अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दिन भर में खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान माहम साहिब और मैं हूँ इमरान सनाउल्लाह। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम आपको एक ऐसी सूरत हाल से आगाह करेंगे जो जनूबी एशिया की तारीख का एक नया मोड़ बन सकती है। जनूबी एशिया एक बार फिर जंग के धाने पर है। अगले 24 से 36 घंटे पाक भारत जंग के लिए फैसला कुन हो सकते हैं, जिसके बायस आलमी बरादरी में हलचल मच गई है। पाक भारत कशीदगी कम कराने के लिए अमेरिका ने दोनों ममालिक पर जोर दिया है। जंगी जुनून में मुब्तला भारत की जानिब से सरहदों पर चिंगारी की सूरत हाल है, जो किसी भी वक्त आग लगने से जंग में तब्दील हो सकती है। आज के प्रोग्राम में हम इन सब बातों पर तफसील से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको बताएं कि पाकिस्तान और भारत की अफवाज के दरमियान के तबादले की वजह से लाइन ऑफ कंट्रोल पर पहले ही गर्मा गर्मी की सूरत हाल है। भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस ने मकबूजा कश्मीर में कियानी और मंडल सेक्टर में लाइन ऑफ कंट्रोल पर बिलाइश्तियाल फायरिंग की। पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने जवाबी फायरिंग करके चकतेरा चेक पोस्ट को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया। जी बिल्कुल, और भारत की लाइन ऑफ कंट्रोल पर बिलाइश्तियाल फायरिंग 29 और 30 अप्रैल की दरमियानी शब भारतीय फोर्सेस ने सीज फायर की खिलाफ वर्जी की। कयानी और मंडल सेक्टर में छोटे हथियारों का इस्तेमाल किया गया है। पाक फौज ने भरपूर जवाबी कार्रवाई करते हुए भारतीय फौज को मुंह तोड़ जवाब दिया। मौसर जवाब से दुश्मन के मुतादिद मोर्चे तबाह होने की भी इतलात सामने आ रही हैं। जबकि गुज़श्ता रात भारतीय फ़ज़ाइया के राफेल तैयारों ने मकबूजा कश्मीर में पेट्रोलिंग की और पाक फ़ज़ाइया की बरवक्त कार्रवाई से भारतीय तैयारे बौखलाहट का शिकार हो गए हैं। पाक फ़ज़ाइया की बरवक्त कार्रवाई से दुश्मन के राफेल तैयारों ने फरार इख्तियार की, जबकि दूसरी जानिब जंगी जुनून में मुब्तला भारतीय फौज ने समाबा, कठुआ और अखनौर सेक्टर में मज़ीद देहात खाली कराए हैं। भारतीय अवाम की बड़ी तादाद मोदी सरकार की गैर मंतकी हरकत और इंतहा पसंदी से दिल बर्दाश्ता भी हो चुकी है और भारत के बढ़ते जंगी जुनून की वजह से दोनों ममालिक के दरमियान तसादुम के गहरे बादल मंडला रहे हैं। भारत की शिद्दत पसंद कौम परस्ती नई बुलंदियों को छू रही है। विफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं, भारत पहलगाम वाक़े को जवाज बनाकर 24 से 36 घंटों में पाकिस्तान पर हमला कर सकता है। अमरीकी महकमे खारजा की तर्जुमान टेमी ब्रूस ने अमरीकी वज़ीर खारजा मार्को रूबियो के पाकिस्तान और इंडिया के वज़ीर खारजा से आने वाले 24 घंटों में राब्तों का इंदिया दे दिया है और कहा है कि अमरीकी वज़ीर खारजा दोनों ममालिक पर जोर देंगे कि पहलगाम वाक़े के बाद आपस में कशीदगी को मजीद ना बढ़ने दें। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरस से रब्ता करके भारतीय इल्ज़ामात को बेबुनियाद करार दे दिया है। वज़ीर आज़म का कहना है कि पाकिस्तान भारत की किसी किस्म की मुहिंजोई का भरपूर जवाब देगा और हर सूरत अपना दिफा करेगा। इसी तमाम तर सूरत हाल पर बात कर लेते हैं। इस वक्त हमें ज्वाइन कर लिया है माहिर बैनुल अक़वामी उमूर शाज़िया चीमा साहिबा ने, उनको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहेंगे। इसके साथ साथ हमें दिफाई तज्ज़ियाकार एयर कमोडोर रिटायर्ड जमाल हैदर साहब भी ज्वाइन कर चुके हैं। सबसे पहले शाज़िया साहिबा, हम देख रहे हैं कि 7 रोज़ के बाद भी, बल्कि 8 रोज़ के बाद भी हम देख रहे हैं कशीदगी में इजाफा भी हो रहा है, लाइन ऑफ कंट्रोल में सीज़ फायर की खिलाफ वर्जियाँ भी हो रही हैं। मकबूजा कश्मीर में हमने देखा राफेल जो तैयारे हैं उनकी परवाज़ों की भी इतलात हमें सामने आ रही हैं और मोदी ने तो अपनी फ़ौज को ये हुक्म भी जारी कर दिया है कि वो कार्रवाई का आगाज़ कर सकते हैं। आने वाले दिनों में इस पूरे खत्ते की क्या सूरत हाल देख रही हैं आप? इस खत्ते की सूरत हाल जो है वो एक हैजान अंगेज एक इंसान के हाथ में है, लिहाजा उस पर उसके बारे में कोई उसको फोर्सी करना इसलिए बहुत मुश्किल है। ये कोई प्लानिंग के साथ जो कुछ भी है नहीं हो रहा है। मोदी चूंकि अब कॉर्नर हो गया है, उसने एक डिसीजन लिया। उसका ख्याल था कि एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद पूरी दुनिया जो है वो मेरे हिसाब से फिंगर पॉइंटिंग शुरू कर देगी और मैं पाकिस्तान को जो है वो इंटरनेशनली साबित कर दूंगा कि टेररिस्ट स्टेट है और मेरा जो है वो अगला इलेक्शन सिक्योर हो जाएगा। मगर ऐसा नहीं हुआ। किसी ने भी उसकी इस चीज़ को, इस बेबुनियाद बेतुकी बात को बिल्कुल भी बाय नहीं किया और वो ऑलरेडी रीजन में तो आइसोलेटेड है ही, अब वो बिल्कुल ही कॉर्नर हो गया। जब उसे इंटरनेशनली भी कहीं से सपोर्ट नहीं मिली और बल्कि हर किसी ने यही कहा है कि इस बात का बाकायदा आज़ादाना और इस बात को देखा जाए कि इसमें है क्या, और जब इस बात को प्रॉपर तरीके से देखा जाएगा इंटरनेशनल फोरम्स पे तो यकीनन ये एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है और इसमें से और क्या निकलना है। अब आप उसकी हालत देखें मोदी की, और मैं इस आयरनी पे को देख भी रही हूँ कि एक ऐसा शख्स जिसकी इंटरनल पॉलिटिक्स मुसलमान दुश्मनी पे है और पाकिस्तान दुश्मनी पे, जिसकी फॉरेन पॉलिसी मुसलमान दुश्मनी और पाकिस्तान दुश्मनी पे है, इस पूरे रीजन में उसका अकलौता दोस्त कौन है? तालिबान।
نہ اس کو بنگلہ دیش سے اس کی دوستی ہے، نہ اس کی چائنا اور پاکستان تو اس کے دیرینہ دشمن ہیں، سری لنکا نیپال اس سے بات نہیں کرنا چاہتے ہیں، اور ایک اکلوتا اس کا دوست ہے جن کے پاس وہ بھاگے آئے ہیں۔ پرسوں جو ہے ملاقات ان کے ایک ڈپلومیٹ نے کی ہے افغانستان میں، کابل میں، تو ان کا اکلوتا دوست جو ہے، ان کی حالت جو ہے اس پہ ہنسا جائے یا رویا جائے کہ آپ مسلمانوں سے دشمنی کے عوض نہ صرف یہ کہ اپنی بی جے پی کی حکومت بچا رہے ہیں بلکہ انٹرنیشنل سفیر پہ پاکستان کو ملائن بھی کر رہے ہیں، تو اکلوتا ٹھکانہ آپ کو ملا کیا مدد کی پکار کے لیے؟ طالبان، آپ اپنی حالت تو دیکھیں کہ آپ نے اپنے آپ کو کس طرح سے آئسولیٹ کر دیا ہے، ڈومیسٹکلی بھی آپ پر کویسچن ہو رہے ہیں، آپ کے لوگ آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ یہ کیا ہے، صرف یہ کہہ دینے سے کام نہیں چلے گا کہ یہ ہوا ہے اور یہ پاکستان نے کرایا ہے، چیزوں کے لاجیکل آنسرز ہوتے ہیں۔ رشیا نے فورن منسٹر نے بلا کر اچھی خاصی ڈریسنگ ڈاؤن کی ہے ان کے ایمبیسڈر کی کہ یہ کیا تماشا ہے اور یہ اس کو آپ کیسے کر سکتے ہیں، کیونکہ ہمارا جو سفارتی ہمارے تعلقات ہیں اس کے حساب سے دیکھیں، آذربائیجان نے ہمیں آفر کی ہے کہ آپ ہماری ملٹری جو ہے وہ کر لے جائیں، چائنا ہماری سپورٹ میں ہے، ٹرکی نے آفیشلی آن ریکارڈ کہا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ تو اب آپ اس کو دیکھیں کہ انڈیا کے ساتھ کون ہے؟ افغانستان اور طالبان، اور یقیناً وہ ان شازیہ سے صاحبہ، مدد جیسے کہ آپ نے کہا کہ انڈیا علیحدہ ہی ہو رہا ہے، آئسولیٹ ہو چکا ہے، لوگ ہماری حمایت میں اتر رہے ہیں، ساتھ ہی موجود رہے گا۔ ہم جائیں گے ابھی جمال حیدر صاحب کی جانب۔ جمال حیدر صاحب، جیسے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ انڈیا کی جو ناکامی ہے وہ ہر جگہ سامنے آ رہی ہے، واضح ثبوت بھی مل چکے ہیں، جیسے کہ عطا اللہ تارڑ نے بھی کہا ہے کہ اگلے 24 گھنٹے میں بھارت جو ہے وہ جارحیت کا ارادہ رکھتا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں، بھارت کیا پلان کر رہا ہے اور ہماری دفاعی تیاری کیسی ہے؟ شکریہ، میرا نام جمال حسین ہے، اور آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ ہندوستان ایکشن کے لیے کہ وہ تیار ہو رہا ہے۔ اب میں ذرا بات کر لوں کہ جو ان کی پروازیں ہوئی ہیں رفیل کی اور پاکستان نے ریئیکشن اپنا دکھایا، تو اس کو آپ اس طرح آسانی سے نہ لیں۔ یہ جو میرا تجزیہ ہے، یہ ایکسپلوریٹری ریڈز ہوتے ہیں، وہ آ کے دیکھ رہے ہیں کہ ہماری ریئیکشن کیسی ہے، وہ ڈھونڈنا چاہ رہے ہیں کہ کہاں پہ ان کو موقع ملتا ہے کہ وہ حملہ کر سکے۔ تو یہ کہنا کہ وہ بھاگ گئے وغیرہ، میں خیال سے یہ تھوڑی سی زیادتی ہوگی۔ یہ ایکسپلوریٹری ریڈ سے دونوں طرف سے تیار ہے۔ ہندوستان نے 65 کی جنگ کے بعد جب ان کی پرفارمنس بہت خراب تھی، 71 کی جنگ میں انہوں نے کچھ سبق کر کے بہتر کارکردگی کی تھی۔ اسی طرح میرا تجزیہ یہی ہے کہ 2019 میں جو ان کو بدنامی ہوئی تھی، اس سے انہوں نے کچھ سبق سیکھا ہے۔ اس طرح پاکستان ایئر فورس نے بھی اپنے سبق جو لیسنس تھے 2019 کے، اس سے اور بھی اپنے آپ کو امپروو کرنے کی کوشش کی، اور جہاں تک میرا اندازہ ہے 2 جگہوں پہ پاکستان ایئر فورس نے بہت ہی محنت کی ہے اور امپروومنٹ کی۔ ایک ہے الیکٹرانک وارفیئر اور دوسرا ہے سائبر وارفیئر۔ الیکٹرانک وارفیئر اور سائبر وارفیئر پہ آج کل کی جو ایریل جنگ ہے، یہ دو چیزیں مسئلہ ہے، اور سب سے ایڈوانٹیج ابھی پاکستان ایئر فورس کو ہے کہ ان لائک پہلے ہمارے پاس جو میزائل تھے بیونڈ ویژن رینج میزائل، ان کی رینج جو انڈین ایئر فورس کے رفیل میزائل سے کم تھی، لیکن جب سے ہمارے پاس P-815 جو میزائل آیا ہے، اس کی جو رینج ہے، پک اپ رینج، لیتھل رینج اور افیکٹو رینج، وہ ان کے میزائل سے زیادہ ہے۔ ہمارے زمانے میں جب when I was young، اس وقت جو ہماری لڑائیاں ہوتی تھی شارٹ رینج پہ ہوتی تھی، 2-3 مائل پہ، وہاں پہ اس سے پرفارمنس زیادہ ہوتی ہے، ایئر کرافٹ پرفارمنس، ہینڈلنگ پرفارمنس۔ لیکن آج کل موسٹلی الیکٹرانک وارفیئر اور سائبر وارفیئر، اور جس کے پاس زیادہ مہارت اس میں ہے اس کو بہتری حاصل ہوگی، اس کو زیادہ موقع ملے گا کہ وہ دشمنوں کو گرا دے۔ تو یہ ہے، ابھی پوری طرح تیاری کر رہا ہے۔ میں تھوڑی سی اور بات کر دوں کہ ہمارے یہ جو آج کل کی سچویشن ہے، اس کو ذرا پیچھے جائے 71 کی جنگ کے بعد جو 5 ایسے موقع آئے، کارگل کے علاوہ، کارگل بھی جنگ ہوئی تھی، کہ ہم وار کے قریب پہنچ گئے تھے۔ 1986-87 میں جب براس اسٹرائک انہوں نے آپریشن کیا تھا، ہم نے انہیں بتا دیا کہ ہمارے پاس نیوکلیر بم ہے، بم بیسمنٹ کی پالیسی، اور ضیاء الحق کی کرکٹ ڈسپازیشن تھے، وہ ہماری طرف سے ان کی طرف سے وہ خطلہ کر گیا۔ اس کے بعد آپ 2002 پہ آ گئے، جب فوج آمنے سامنے آ گئے تھے، اور وہاں پر 6-7-8 مہینے تک خطرہ تھا یہ کہ لڑائی ہو جائے۔ اس وقت
अमेरिकन और बाहर फोर्सेस को वो हमने बता दिया था कि अगर हमला होता है और अगर ये एक्सकेलेट कर जाता है तो फिर न्यूक्लियर वेपन्स के इस्तेमाल को हम रूल आउट नहीं करते। तो भारत पर प्रेशर पड़ा, वो खत्म हो गया। 2016 उड़ी के बाद भी उन्होंने ग्राउंड ऑपरेशन पे हमला किया और हम दोनों ने कहा कि जी। और बिल्कुल 2016 के बाद 2019 में भी कुछ ऐसी ही सूरत हाल बनी थी। आपने बड़े अहम नुकात पे बात की जमाल साहब। अच्छा शाजी साहिबा, आप ये बताइए, यही गुफ्तगू तो हम दीगर सिफारतकारों से भी कर रहे हैं और हम ये भी देख रहे हैं कि नायब वज़ीर आज़म ने भी कुछ सिफारतकारों से बात की है, अपने हम मनसबों से बात की है, ईरान के हम मनसब से बात की है, चाइना के हम मनसब से बात की है, दीगर ममालिक से बात की है। वज़ीर आज़म ने ख़ुद UN सेक्रेटरी जनरल से बात की है और उनको ये बात बता दी है कि अगर पाकिस्तान पर हमला हुआ तो पाकिस्तान इसका भरपूर जवाब देगा। और वज़ीर दिफ़ा ने तो यहाँ तक कह दिया है कि मुतनासिब से भी ज़्यादा, यानी कि जितना भारत करेगा उससे कुछ ज़्यादा हम रिस्पॉन्स देंगे। अभी ये है सूरत हाल कि अमरीकी वज़ीर ख़ारजा जो है वो अगले 24 घंटों के अंदर पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा और भारतीय वज़ीर ख़ारजा से राब्ता करेंगे। आपको लगता है ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट होगी राब्ते की और इसमें दोनों मुल्कों को न्यूट्रलाइज किया जा सकता है इससे? देखिए, ये राब्ते मैंने आपसे बताया कि रशिया, चाइना और टर्की ऑलरेडी जो है वो हमारे उस पे वो कर चुके हैं। रशिया जो है वो इंडियन एम्बेसडर को बुला के मॉस्को में उनसे बात भी कर चुके हैं और यही मेरा ख्याल है उसका नतीजा जो है वो मार्को रूबियो की उस बातचीत का भी होगा। सोचने की बात यह है कि हमारी जो डिप्लोमेटिक पोस्चर है जो हमेशा से बहुत ज़्यादा रीज़नेबल रहा है, क्योंकि हम उस हिस्टेरिया का शिकार कभी नहीं हुए। हमारे मीडिया पे आपने देखा कि इतने सेंसिबल तरीके से चीज़ को हैंडल किया गया है, पूरी सिचुएशन को। आपने यहाँ पे कोई सर्कस नहीं देखी होगी, हमारे एकेडीमिया में आपने कोई सर्कस, हमारे डिप्लोमेटिक सर्कल पे, हमारी आप फॉरेन पॉलिसी पे देखें तो हमारे ये जो इतने मेजरेबल किस्म के, इतने मेजर्ड किस्म के स्टेप्स हैं, उसकी वजह से इंटरनेशनली हमें ऑलरेडी जो है वो सराहा जा रहा है। और सराहा जाने के साथ इसके पीछे एक पूरा ट्रैक रिकॉर्ड है कि पाकिस्तान जो है ना तो वो जंग प्रोवोक करता है और ना ही जंग के रेटोरिक में जाता है। वो जंग को मजाक नहीं समझता कि आपने लफाजी जो है वो शुरू कर दें और आप पहले ही दिन जो है वो न्यूक्लियर अटैक से लेकर आप अगर इंडियन मीडिया को देखें तो आप उसके बाद जंग जो है वो मीडिया पे ही करके बैठ जाएं। हमारी अप्रोच जो है वो बहुत रिस्पॉन्सिबल और रीजनेबल है। इस वजह से अब आहिस्ता आहिस्ता जैसे ही वेस्टर्न मीडिया जो है वो इस इवेंट पे बात कर रहा है, कल मैं देख रही थी जॉर्ज गैलोवे का प्रोग्राम जो है, पहला वेस्टर्न संजीदा प्रोग्राम जो इस इवेंट को डिस्कस कर रहा है, बाकायदा उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान का स्टांस इस पे जस्ट है, कश्मीर का कॉज जो है उसको दोबारा से हाईलाइट होना चाहिए और ये कि ये इंडिया जो है वो वॉर प्रोवोक कर रहा है। तो हमारी सिचुएशन जो है वो हर लिहाज से सेफ और सिक्योर है। अब मसला ये है कि जैसे कि आपने कहा कि हमारी सिचुएशन सेफ है, इससे पहले आप बात करें थी लॉजिक की, लेकिन लॉजिक तो इंडिया के पास कोई नहीं है। इंडिया के पास तो ऐसे कोई सबूत भी नहीं है। हमारे पास तो इस तरह के सबूत भी मौजूद हैं कि भारत के ताने बाने जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी से जुड़ते हैं, मिलते हैं, फिर जो आलमी अदालतें हैं या इंसाफ दिलाने वाली अदालतें हैं वो बेवकत क्यों हैं? अगर कश्मीर का मामला देखते हैं, मकबूजा कश्मीर में मुसलमानों की जो सूरत हाल देख रहे हैं, वहां पर प्रेशर इतना बिल्ड हो चुका है, वहां पर इतनी फिर खामोशी क्यों दिखाई दे रही है? हमारे जो इंटरनेशनल इदारे हैं वो बहरहाल डिफेक्टो इंस्टीट्यूशंस हैं, कुछ और ममालिक के G7 कंट्रीज आप कह लें, और वो हमें गजा जेनोसाइड ने बहुत खुल के हमारे सामने ये बात कर दी है कि वो डिपार्टमेंट्स हैं, वो सब डोमेन्स हैं G7 के, तो वो उसके हिसाब से ही चलेंगे। अब देखना ये है कि क्या G7 जो हैं, अगर हम उन इदारों को साइड पे रख दें, वो इंडिया और पाकिस्तान को आपस में उन लड़वा के या जंग करवा के उनको इस रीजन में कोई फ़ायदा नज़र आता है? और उससे भी बड़ी बात, क्या इंडिया एक लेंथी वॉर ऑफ अट्रिशन जो है उसके लिए रेडी है? नहीं, इंडिया सिर्फ छेड़छाड़ के लिए और ये जो स्टूपिड किस्म की हरकतें हैं। लेकिन जो ही हमेशा हमने अपनी हिस्ट्री में देखा है कि पाकिस्तान किसी भी फिर सीरियस जंग जो है वो सीरियस मोड इख्तियार करने लगती है तो फिर ये इंटरनेशनल पावर्स को इंटरवीन करवाते हैं और वहीं पे उसको फ्रीज करा देते हैं। इनसे जंग किसी भी तरीके से पहले भी नहीं लड़ी गई है। इंटरनेशनल प्लेयर्स जो है वो मैदान में आ जाते हैं। अच्छा जमाल साहब, आपको क्या लगता है, जैसे कि शाजी साहिबा ने कहा कि इंडिया जो है वो फुल फ्लैज जंग के मूड में नहीं है, वो छेड़छाड़ करेगा, लेकिन उन्होंने अपनी ऑडियंस को सेटिस्फाई तो करना है, कुछ ना कुछ तो करेंगे वो। और लास्ट टाइम भी हमने देख ही लिया कि जब 2019 में उन्होंने कुछ करने की कोशिश की तो हमारे कुछ पौधे जो हैं उनको ज़रूर नुकसान पहुंचा, लेकिन उन्होंने वहाँ पर एक मीडिया वॉर के अंदर उन्होंने ये चीज़ डेवलप ज़रूर कर दी कि हमने को बहुत बड़ा तीर मार दिया, हालांकि हकीकत में ऐसा कुछ भी नहीं था।
کیا ایسا ہو جائے تو ہم یہ چیز سمجھیں کہ انڈیا نے جو ہے وہ اس کو ایسکلیٹ کر دیا ہے اور اب یہ دو بڑے خطے کے بڑے ممالک جو دو ہیں وہ جنگ میں اتر آئے ہیں؟ پھر یہ شادی بالکل صحیح، اور اس میں ایک اور چیز کہنا چاہیے کہ انڈیا اور پاکستان ہے وہ دونوں کے پاس ایسے ویپنس ہیں جسے ہم اسٹینڈ آف ویپنس کہتے ہیں، یعنی کہ وہ اپنے اندر وداؤٹ بارڈر وائلیٹ کرتے ہوئے وہ آپ کو کچھ 30-40 کلومیٹر دور پہ نشانہ بنا سکتے ہیں. تو یہ آپ یاد رکھیں کہ ہندوستان بھی ہم پہ حملہ کر سکتا ہے سکسیسفلی، اور ہم بھی اس کا جوابی حملہ کر سکتے ہیں. اور یہ میرا بھی یہی خیال ہے کہ وہ اس کو فل اسٹیج پار نہیں چاہتا، بیکاز وہ نیوکلیئر فیکٹر آ جاتا ہے، پہلی بات. اور دوسری بات ہے کہ ایئر پاور جو اٹیک ہوتا ہے وہ بہت ایکسکلیٹری ہوتا ہے، اس کو کنٹرول کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. آپ نے 2019 میں دیکھا تھا وہ تقریباً انڈیا برہموس میسائل لگانے کی تیار تھی، ان کو اتنا نقصان اٹھانا پڑا، لیکن باہر سے جب پریشر آیا تو انہوں نے پیچھے ہٹ گئے. اور میں جو آخری بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں انڈیا کو کنونس کرنے کی کوشش بھی نہیں کرنی چاہیے. انہوں نے تو مائنڈ بنا لینا، چاہے وہ فالس فلیگ آپریشن تھا یا آپریشن ان کے اندر سے کیا تھا، وہ تو یہی پورٹری کریں گے پاکستان میں حملہ کیا تھا تاکہ وہ اپنے اس کو سیٹسفائی کر سکے. آپ 2016 کا دیکھ لیں، 2019 کا دیکھ لیں، ابھی بھی دیکھ لیں، اور کارگل کا بھی دیکھ لیں. جب بھی اس قسم کے حملہ ہوتے ہیں اور جب یہ ایکسپلوریٹری اس طرح ہو جاتی ہے کہ نیوکلیئر فیکٹر کا خطرہ ہوتا ہے، پوری دنیا آ جاتی ہے اندر، اور اندر آ کر وہ اس پہ زور کرتے ہیں جو ان کے خلاف سے ایگریسر ہے. 1998 میں ہم پہ پریشر آیا تھا کہ ہمیں ایگریسر قرار دیا گیا تھا. 2002 اور 2019 میں انڈیا پر پریشر ہے، اسے پیچھے ہٹنا پڑا. تو ہمیں ہماری جو پالیسی ہے دنیا کو کنونس کرنا ہے کہ انڈیا کی جو کہانی ہے کہ ہم ٹیرر کو پروموٹ کر رہے ہیں، بالکل غلط ہے. ہمیں پوری رسائی دینی چاہیے ورلڈ فورم کو کہ ہم نے سارے جہادی گروپ کو ختم کر دیا ہے، کسی کو ہم اجازت نہیں دیتے. اگر ایکا دکا کوئی کرتا بھی ہے تو ہم اس کو سختی سے نمٹ لیتے. اس پہ اگر ہم کامیاب ہوتے ہیں تو انڈیا سے ہمارا خطرہ بالکل ڈر جائے گا. لیکن اگر انڈیا انہیں کنسس کر دے وہ 2088 کے بارے میں، اور جہاں پہ انہوں نے واضح ثبوت بھی دیتے کہ پاکستان کی کچھ سیگمنٹس انوالو تھیں، تو اس لیے جو آپ اگر اگر آپ دیکھتے جو گارڈین وغیرہ کا انہوں نے یہ رول آؤٹ نہیں کیا ہے کہ پاکستان کی اس میں انوالومنٹ ہے. تو ہمیں یہ چاہیے کہ ان کو اپنی پوری طرف سے کنونس کر دیں کہ ہماری انوالومنٹ اس میں کوئی نہیں ہے. اگر یہ ہم کر سکتے ہیں پراپرلی تو پھر خطرہ بالکل ٹل جائے گا اور ہندوستان کو پیچھے ہٹنا پڑے گا. ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ آپ کا جمال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. شازیہ صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اور بات وہی ہے کہ بھارت نے اتنے دن ہونے کے باوجود بھی کوئی ثبوت نہیں پیش کیے، لیکن ہم نے کل دیکھ لیا کہ کل ایک اہم پریس کانفرنس بھی ہم نے اپنے ناظرین کو دکھائی تھی DGISPR کی. اس میں کچھ ثبوت جو ہیں وہ دنیا کے سامنے رکھے گئے، کچھ آڈیو کالز جو ہیں وہ سنوائی گئیں. اور آج بھی ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے کہ DGISPR اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار 7:10 پر ایک اہم پریس کانفرنس کریں گے. تو پاکستان نے اپنی ذمہ داری جو ہے وہ تو پوری کی، ثبوت دنیا کے سامنے رکھے. اس سے پہلے جو زندہ ثبوت ہمارے پاس موجود ہے کلبھوشن یادو کی شکل میں، وہ بھی دنیا کے سامنے موجود ہے. بہت سے ڈوزیئرز ہم دنیا کے ڈفرینٹ ممالک میں پہنچا چکے ہیں. سلامتی کونسل میں بھی یہ بات ہو چکی ہے اور اقوام متحدہ میں بھی یہ بات ہو چکی ہے. تو دنیا کو اس چیز کا نوٹس کرنا چاہیے. جیسے کہ ہم سارے ثبوت بھی دے چکے ہیں اور بارہا کہہ بھی چکے ہیں کہ ہماری جو امن کی خواہش ہے اسے کمزوری نہ سمجھا جائے. ہم منہ توڑ جواب دینا جانتے ہیں، ہماری افواج پاکستان منہ توڑ جواب دینا جانتے ہیں، اور کسی بھی بھارت کی جانب سے جارحیت کی گئی تو منہ توڑ جواب دیا جائے گا. پروگرام میں یہ وقت ہے بریک. آپ ہمارے ساتھ ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. وفاقی حکومت نے آئندہ مالی سال 2025-26 کے لیے بجٹ کی تیاری شروع کر دی ہے. حکومتی ذرائع کے مطابق آئندہ مالی سال وفاقی ترقیاتی بجٹ کے لیے 1200 ارب روپے کا تخمینہ ہے. اگلے سال گرانٹس کے لیے 77,000 ارب روپے جبکہ سبسڈیز کا 1,191 ارب روپے تخمینہ لگایا گیا ہے. اگلے سال گرانٹس کے لیے 2,077 ارب روپے کا تخمینہ لگایا گیا ہے. رواں مالی سال گرانٹس کی مد میں 1,777 ارب روپے مختص کیے گئے تھے. آئندہ مالی سال کے لیے سبسڈیز کا تخمینہ 1,191 ارب روپے لگایا گیا ہے. رواں مالی سال سبسڈیز کی مد میں 1,363 ارب روپے مختص کیے گئے تھے. وزیر خزانہ سینیٹر محمد اورنگزیب نے گزشتہ قومی اسمبلی اجلاس میں تحریری جواب میں بتایا تھا کہ آئندہ مالی سال میں سرکاری ملازمین کی تنخواہیں بڑھانے کی کوئی تجویز زیر غور نہیں ہے. ملازمین کے الاؤنسز اور پے اسکیل پر نظر ثانی کی تجویز بھی نہیں دی. وفاقی سرکاری ملازمین کی پینشن بڑھانے کی بھی کوئی تجویز زیر غور نہیں ہے. معاشی بحالی کے کئی چیلنجز سے دوچار پاکستان کی
वफाकी हुकूमत ने उड़ान के नाम से मंसूबा लॉन्च किया था। और वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए क्या कहा, आपको दिखाते हैं। Sectors and segments which have been contributing to GDP but they have not been contributing to the exchequer, we have to bring them into the net. Every single segment has to contribute. Salaried class है उनको इस दफ़ा सिंप्लीफाई किया जाए और उनकी ज़िंदगी आसान की जाए, क्योंकि 70 से 80% जो हमारी सैलरीड क्लास है उनकी सैलरी उनके अकाउंट में गिरती है, वो उनका जो टैक्स है वो एट सोर्स डिडक्ट हो जाता है। उसके बावजूद उनको 150, 160, 140 फील्ड के फॉर्म सबमिट करने पड़ते हैं। टैक्स एडवाइजर्स एंड टैक्स लॉयर्स विद ड्यू रिस्पेक्ट हम वी गेट देम आउट ऑफ द बिजनेस। तो बजट की तैयारियां जारी हैं, इसी पर बात कर लेते हैं। हमें ज्वाइन कर लिया है मुआशी तज्ज़ियाकार डॉक्टर आबिद क़य्यूम सुलैरी साहब ने। डॉक्टर साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, जब भी बजट आने वाला होता है या तो आवाम परेशान हो जाती है या फिर कुछ फॉल्स होप्स में मुब्तला हो जाती है। इस साल पाकिस्तान की इकॉनमी को देखते हुए आने वाले बजट से डरना चाहिए या फिर कुछ खास उम्मीदें रख सकते हैं हम? मेरा ख्याल है कि जो चीज़ें बजट में आवाम को तंग करती हैं वो तो बजट का हिस्सा नहीं है, वफाकी बजट का। आवाम को बिजली के रेट और तेल, गैस, पानी, ये जो रेट हैं ये रेट तंग करते हैं और ये तो पीरियडिकली अब रिव्यू होते रहते हैं। पानी का एक फिक्स चार्जेस होते थे, अब इंशाल्लाह अगर 9 मई को एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर की जो मीटिंग है बोर्ड के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स की, उसमें IMF का वो क्लाइमेट चेंज वाला फैसिलिटी आ जाती है, तो मैं देख रहा हूँ कि शायद पानी की जो कीमतें उनको मोनेटाइज किया जा रहा होगा पाकिस्तान में, तो पानी के बिल जो हैं उसमें कुछ इजाफा होता हुआ मैं देख रहा हूँ। अदरवाइज बाकी जो भी होता है, बिजली के बिल्स हैं वो फ्यूल कास्ट एडजस्टमेंट में वो कम या ज़्यादा हो जाएंगे, और जो तेल की कीमतें हैं वो तो हर 15 दिन के बाद तय होती हैं। टैक्सेशन पे देखा जा रहा था, टैक्सेशन पे हमें थोड़ी सी शायद उम्मीद है कि सैलरीड क्लास को बार बार जो है फाइनेंस मिनिस्टर वो रिलीफ देने की बात कर रहे हैं। अब क्या वो जो टैक्स ब्रैकेट्स हैं उनको थोड़ा सा बार को रेज करेंगे कि कम से कम वो जो 50,000 रुपये माहाना कमाने वाले हैं उनके लिए थोड़ी सी आसानी जो है वो पैदा की जा सके। अगर वो भी नहीं होता तो फिर जो इस साल का रवां माली साल का जो टैक्स डेफिसिट ऑलरेडी चल रहा है उसको सामने रखते हुए को बहुत ज़्यादा उसमें रिलीफ मैं देख नहीं रहा हूँ। अलबत्ता रिटेल सेक्टर और जो एग्रीकल्चर पे जो कि अब लेजिस्लेशन हो चुकी है चारों सूबों में, उसकी इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से देखना होगा कि उसकी इम्प्लीमेंटेशन जो है वो कैसे की जा सकती है। आबिद साहब, जैसे कि आपने कहा कि बहुत ज़्यादा कोई रिलीफ आप देख नहीं रहे हैं, मुआशी तौर पर अभी सूरत हाल देखी जाए तो आप समझते हैं कि मुल्क में मुआशी इस्तेहकाम है? जैसे कि कहा जा रहा है जी बरामदात में इजाफा बड़ा मसला है, तो इस इजाफे को कैसे ओवरकम किया जा सकता है? देखिए, ये जब बरामदात का जो इशू है वो तो सिर्फ अब हमारे साथ ही रहा। ट्रंप के टैरिफ ईरा के बाद तो अब हर मुल्क जो है वो अपनी बरामदात के को बढ़ाने के लिए या उनको सस्टेन करने के लिए स्ट्रगल करता हुआ नज़र आ रहा है। पाकिस्तान की अगर हम मुआशी इस्तेहकाम की बात करते हैं तो यकीनन जो आपको एक मैक्रो इकनॉमिक इंडिकेटर्स हैं वो मुस्तहकम है। खुदा न खास्ता कोई ऐसी सिचुएशन नहीं कि पाकिस्तान की क्रेडिट रेटिंग नीचे गिर रही हो, बल्कि क्रेडिट रेटिंग जो थी वो CCC से हमने देखा कि वो B- में आई। इसी तरीके से अगर आप जो रुपए की शरह कदर है डॉलर के मुकाबले में, तो उसमें काफी अरसे के बाद आपको एक इस्तेहकाम जो है वो नजर आ रहा है। इस्तेहकाम नजर आ रहा है। डॉक्टर आबिद क़य्यूम सुलैरी साहब हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। और हाजी रिलीफ नजर नहीं आ रहा जैसे कि आबिद साहब ने बताया, लेकिन उम्मीद करते हैं जी बजट की जैसे तैयारियां की जा रही हैं, आवाम यही आस लगा के बैठी कि आवाम के लिए कोई ना कोई रिलीफ होगा ही। प्रोग्राम में यहाँ वक्त हुआ है ब्रेक। आप हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। लाहौर में सिलेंडर फटने के धमाकों में 5 अफराद जाँ बहक और मुतादिद अफराद जख्मी हो गए। लाहौर के रावी रोड पर एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, जहाँ सिलेंडर फटने से 3 धमाके हुए हैं और जिसके नतीजे में 5 अफराद जाँ बहक हो गए, जबकि उनका ताल्लुक एक ही ख़ानदान से बताया जाए। जाँ बहक अफराद में मियाँ बीवी और 3 बच्चे शामिल हैं। रावी रोड पर सिलेंडर की दुकान के ऊपर फ्लोर पर फैमिली रिहाइश पजीर थी और पुलिस की इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक सिलेंडर फटने के बायस करीबी दुकानें और इमारतें भी मुतासिर हुई हैं। सिलेंडर फटने के बायस एक रिक्शा भी मुतासिर हुआ है। 3 मंजिला घर के निचले हिस्से में सिलेंडर्स की दुकान बनाई गई थी। सिलेंडर फटने के बायस 3 मंजिला इमारत को भी नुकसान पहुंचा। इसी हवाले से तफसीलात भी लेंगे। हमारे साथ मौजूद है रमजान बेग। रमजान, कहिएगा ये वाकया कैसे पेश आया है और अब तक की क्या इतलात हैं, कितनी इमारतों और दुकानों को नुकसान पहुंचा है और जख्मियों की हालत कैसी बताई जा रही है?
جی بالکل جی، یہ راوی روڈ کا علاقہ بتی چوک ہے جہاں پر یہ بڑا افسوسناک واقعہ جو ہے پیش آیا، جس میں ایک سلنڈر کی شاپ تھی اور اس میں اچانک جو ہے وہ آگ بھڑک اٹھی اور اس کے بعد جو ہے وہ دھماکے ہو گئے، جس کے نتیجے میں ایک ہی خاندان کے جو 5 افراد تھے وہ جان کی بازی ہار گئے، جبکہ 9 کے قریب جو لوگ تھے وہ زخمی ہو گئے، جن کو فوری طبی امداد کے لیے مقامی ہسپتال منتقل کیا گیا، جبکہ جو 5 افراد تھے وہ ایک ہی گھر کے فیملی ممبر تھے، جن میں ایک 6 ماہ کا بچہ ابراہیم تھا، 4 سال کی زینب تھی اور 3 سال کی فریال اور ان کی والدہ جو نصرت بی بی۔ یہ 5 لوگ جو ہیں وہ زندگی کی بازی ہار گئے، جبکہ دھماکے کے نتیجے میں دکان جو ہے منہدم ہو گئی اور پیچھے جو مکان تھا ان کی بھی دیواریں گر گئی اور پورے علاقے میں ایک خوف و ہراس پھیل گیا تھا۔ تاہم جو امدادی ٹیمیں وہ موقع پر۔ مرزا رمضان بیگ، یہ بتائیے گا، یہ جو سلنڈر کی دکان تھی یہ کس کی تھی؟ کیا اسی طرح سے رہائشی عمارت کے اندر یہ سلنڈر کی دکان بنائی جا سکتی ہے؟ اس کی اجازت ہے؟ بالکل نہیں جی، یہ ممنوع ہے۔ اگر کسی بھی رہائشی علاقے میں سلنڈروں کی دکان بنائی جاتی ہے تو وہ باقاعدہ طور پر اس کے خلاف FIR ہوتی ہے، مالک کے خلاف بھی اور جو کرایہ دار اس کے بھی۔ اور یہ بھی ایک رہائشی علاقہ ہے بتی چوک، اور اس کے ساتھ پیچھے جو مکان تھا وہ بھی ساتھ اس کی جو دیواریں تھے گر گئی۔ اسی گھر میں ایک ہی خاندان کے 5 لوگ، جس میں یہ بچے بھی شامل تھے، اس کی والدہ بھی شامل تھے، اور بری طرح وہ جلس کر موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے تھے۔ اور اس کے ساتھ جو گاہک آئے ہوئے تھے دکان پہ یا ارد گرد جو لوگ موجود تھے وہ بھی زخمی ہو گئے، 9 ٹوٹل زخمی ہوئے اور 5 جو لوگ تھے وہ زندگی کی بازی ہار گئے۔ تاہم جو پولیس کا کہنا ہے کہ اس میں جو مالک مکان ہے اس کی غفلت ہے اور اس کے خلاف قانونی جو ہے وہ کارروائی جاری ہے۔ 5 افراد جو ہیں وہ جاں بحق ہوئے ہیں، متعدد افراد کے زخمی ہونے کے اطلاعات ہیں۔ مرزا رمضان بیگ، آپ کے وقت کا شکریہ۔ آگے بڑھتے ہیں جی پروگرام میں۔ جامعہ کراچی میں پھٹنے والی پائپ کے پانی کی پائپ لائن جو ہے وہ مرمت 2 روز کے بعد بھی شروع نہیں ہو سکی ہے۔ پائپ لائن کے پھٹنے سے یونیورسٹی کے رہائشی علاقے زیر آب آ چکے ہیں۔ یونیورسٹی کی رہائشی کالونی کی سڑکیں اور گلیاں تالاب بن چکی ہیں۔ جامعہ کراچی سے گزرنے والی 84 انچ کی پانی کی لائن پھٹنے کے 24 گھنٹے سے زائد گزرنے کے باوجود پانی کے بہاؤ میں کمی نہ آ سکی۔ بات کریں گے اپنے نمائندے رؤف نان سے۔ جی رؤف نان، کیا آپ کے پاس اپڈیٹس ہے اس حوالے سے؟ جی بالکل، اس وقت میں جامعہ کراچی کے اندر موجود ہوں اور گزشتہ روز جو ہے وہ 84 انچ کی پانی کی لائن پھٹ گئی تھی، جس کی وجہ سے جامعہ کراچی کے مختلف شعبہ جات، سڑکیں اور رہائشی گھر جو ہے وہ اس وقت زیر آب ہے۔ کیمرہ مین آصف اقبال آپ کو یہ مناظر دکھا رہے ہیں کہ یہ کسی جھیل کے، کسی دریا کے، کسی نہر کے نہیں، بلکہ پاکستان کی سب سے بڑی جامعات میں شمار ہونے والی جامعہ کراچی کے مناظر ہیں، جہاں کی سڑکیں جو ہے وہ مکمل طور پر زیر آب ہیں۔ ہمارے ساتھ کچھ اسٹوڈنٹس ہیں، ہم ان سے بھی بات کریں گے۔ کیا کہیں گے آج کیا صورتحال رہی اور یہ پانی کا بہاؤ جو ہے یہ صورتحال کب سے؟ میرے پائپ لائن پھٹ گئی تھی پیچھے، اس کی وجہ سے یہ پانی دیکھو کس طریقے سے اسٹوڈنٹس کو پریشانی ہے۔ کلاسز ویسے ہی ہماری کم ہوتی ہیں، کبھی کبھار کلاسز ہوتی ہیں، بلاتے ہیں ٹیچر، پھر کینسل ہو جاتی ہیں کسی وجوہات سے، ٹیچر کو بھیجنا۔ اٹینڈنس کیسی رہی؟ ٹیچر بھی خود آئے تھے آج؟ کوئی بھی نظر ہی نہیں آیا، کوئی بھی نہیں آیا آج تو، بس ہم ہی آئے۔ اور یہاں پر کوئی نمائندہ بھی نظر نہیں آ رہا جو تمام ایشوز کو ایڈریس کر سکے، تو یہ مجموعی صورتحال ہم نے آپ کو آج جامعہ کراچی کی دکھائی ہے۔ جی بہت شکریہ آپ کا رؤف نان، ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ اور 2 روز ہو گئے جی مرمت کا کام شروع نہیں ہو سکا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ میدانی علاقوں میں گرمی میں اضافہ ہوتے ہی ڈسکا شہر اور اس کے نواحی علاقوں میں فوڈ پوائزننگ، ڈائریا اور گیسٹرو کے مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہونے لگ گیا ہے۔ خواتین، بچے اور بوڑھے مختلف پیٹ کے امراض میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ اسی حوالے سے تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندے امین رضا مغل سے۔ جی بتائیے گا کیا مشکلات درپیش ہیں مریضوں کو؟ گرمی کی شدت کے ساتھ ہی جو ہے نا وہ ڈسکا، اس کے گرد و نواح میں ڈائریا اور گیسٹرو کی وبا پھیل چکی ہے اور زیادہ تر لوگ جو ہے نا وہ اس سے متاثر ہو رہے ہیں۔ اور میرے ساتھ ایک ماہر ڈاکٹر موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ جو گیسٹرو اور ڈائریا کی کیا علامات ہیں اور اس کے لیے کیا احتیاطی تدابیر کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمارے پاس آؤٹ ڈور کے اندر، انڈور میں کم از کم 20 سے 25% لوگ جو ہے رپورٹ کر رہے ہیں گیسٹرو کے ساتھ۔ آج کل گرمی کی شدت کی وجہ سے ہمارے لوگ جو مشروبات یا اس طرح کی کچھ چیزیں استعمال کرتے ہیں جو کہ نان ہائیجینک ہے، اور ہمارے روایتی طریقہ کے مطابق روح کا استعمال کیا جاتا ہے، یا مشروبات جو ریڑھیوں پہ بکتے ہیں، جو روڈ سائڈ پہ ہیں، وہاں پر ہائیجین کا خیال نہیں رکھا جاتا، جس کی وجہ سے ہیضہ جو ہے وہ اپنے عروج پہ پھیل رہا ہے۔
تو میری ریکویسٹ ہے کہ پہلے جب بھی پیشنٹ کو اس طرح کی علامات آئیں وہ ORS پانی استعمال کریں، نمکول گھر میں بنا کے بھی استعمال کر سکتے ہیں، یا وامٹنگ زیادہ ہو رہی ہے تو پھر اپنے قریبی ہاسپٹل میں جا کے اپنے ڈاکٹر کے ساتھ رجوع کریں۔ جی بالکل، ان کا یہی کہنا ہے کہ آج کل جو ہے وہ ہیضہ اور ڈائریا کی وبا میں احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ تو گرمی میں باہر نکلنے کے لیے احتیاط کریں، تو اس کے لیے نمکول کا پانی استعمال کریں اور فوری ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ جی، اور اس کے ساتھ پروگرام کا وقت بھی ختم ہو جاتا ہے۔ ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔